आफरीन आफरीन होगी मजलिस को। आगे करबला, शब आशूर, जनाब ज़ैनब ने एक बच्चे का सर इस जानू पर रखा, एक बच्चे का सर इस जानू पर रखा, बालों में कंघी दे रही। और ये शायद आखिरी प्यार है, ये शायद आखिरी, मैं फिर कहता हूं जिस किस्म, ये शायद आखिरी प्यार है। इसके बाद ज़ैनब अपने बच्चों को रोई भी, जब भी रोई है हुसैन को, बालों में कंघी देकर कह दिया, बेटे मोहम्मद, अगर कल मैदान में तुमने कहा ना कि हम हैदर करार के नवासे हैं, जाफर तैयार के पोते हैं, मैं दूध ना बख्शूंगी। इम्तिहान देखो बच्चों का, मैं दूध ना बख्शूंगी। अगर तुमने कहा कि हम हैदर करार के नवासे हैं, हम जाफर तैयार के पोते हैं, मैं तो तब दूध बख्शूंगी जब ये फौज कह उठे हैदर करार के नवासे आ गए, जाफर तैयार के पोते आ गए। जिंदा सलाम, तो बड़ी मोहब्बत दिखा रहे। सुबह ही जनाब अब्बास ने जब खैमे के साथ खड़े होकर आवाज सुनी ना, औन कह रहे भाई तुम मेमने पे हमला करना, मैं मैसरे पे हमला करूंगा, और इस अंदाज से हमला करेंगे कि हमारी मां हम पे राजी हो। और मां ने जुमला सुन के कहा, औन मोहम्मद, मैं दूध तब बख्शूंगी जब तुम गिरो तो तुम्हारी पुश्त खैमों की तरफ हो, चेहरा फौज की तरफ। आए हुसैन से इजाजत मांगी, मौला ने इजाजत नहीं की। एक बात जो एक जुमला मैं कह देता हूं, अगर मेरा समझ आ गया, इससे बड़ा मसाइब नहीं है भाई। अकबर को इजाजत देना हुसैन के लिए आसान है, बहन के बेटों को मुश्किल होता। आप अपने पे देखिए, अगर कोई मुश्किल आ जाए तो अपने बेटे पे आप करेंगे सारा इंसाफ, बहन के बेटे पे नहीं। हुसैन इजाजत नहीं देते, और तुझे इजाजत नहीं, मोहम्मद तुझे इजाजत नहीं, मैं ज़ैनब की झोली बर्बाद होते नहीं देख सकता। जब अकील की औलाद में से 2 शहीद होके आए ना, उस वक्त जनाब ज़ैनब ने पुकार के कहा, अम्मा फिजा, मेरे बच्चे कहाँ हैं? कहा मामू के पास है, जरा उनको बुलाओ। आए, जनाब ज़ैनब देख कर कहती, क्या मैंने तुझे इसी दिन के लिए पाला था कि लाशें आते रहे और तुम यहां बैठे रहो और जिंदा रहो, सलामत रहो? ये जुमला कहना था। दोनों बच्चे रो के कहते, अम्मा हमने बड़ी इजाजत मांगी लेकिन मामू इजाजत नहीं देते। कहा जरा मेरे भाई को बुला। जनाब हुसैन आए, कहा भैया मैंने पूरी जिंदगी कुछ मांगा आपसे? कहा नहीं। कहा आज मांगती हूं। कहा क्या? कहा मेरे बच्चों को मरने की इजाजत दे। आफरीन आफरीन, मेरे बच्चों को मरने की इजाजत दे। इजाजत मिल गई। दोनों शहजादे आपस में पुष्प जोड़कर लड़ रहे, एक मेमने पे हमला कर रहा, एक मैसरे पे हमला कर रहा। यकदम इधर भी लाशें गिर रही, उधर भी लाशें गिर रही हैं। ये इतनी देर जो लड़ाई हुई ना, जालिम ने सोचा कि अली के नवासे हैं, इस तरह नहीं गिरेंगे, ये जाफर तैयार के पोते हैं, इस तरह नहीं गिरेंगे। दरमियान में नेजा मारा, एक बच्चा यूं गिरा, एक बच्चा यूं गिरा। जब गिरे तो पुष्ट खैमों की तरफ से जनाब ज़ैनब ने पुकार के कहा, बच्चों मैं तुझ पे राजी, मैं राजी हो गई, तुमने मेरे दूध की लाज रखी। खत्म हो गई मजलिस। जनाब ज़ैनब को हथकड़ियां पहनाई गई, चादरें छिन गई, काफिला कैदी बना के शाम ले जाया गया। शाम से जब रिहाई हुई ना 7 साल के बाद, जनाब ज़ैनब ने कहा हम तब जाएंगे जब हमें रोने की इजाजत मिले, सर मंगवाए जाए, हम रोना चाहते हैं। हुसैन के सर आ गए। हर बीबी के गोद में एक सर है, किसी बीबी के गोद में अकबर का सर है, किसी की गोद में कासिम का सर है, किसी की गोद में अब्बास का सर है, जनाब ज़ैनब की गोद में हुसैन का सर है।
ہر کو کہتی واہ حسین واہ اکبر واہ قاسم واہ محمد ہر بی رو رہی ہے. شام کی عورتیں جنہوں نے پتھر مارے تھے نا آج معافی مانگنے آئی. زینب ہمیں پتہ نہیں تھا تو علی کی بیٹی ہے, ہمیں پتہ نہیں تھا تو زہرا کی بیٹی ہے, ہمیں پتہ نہیں تھا تو رسول کی بیٹی ہے, ہمیں تو کہا گیا تھا باغی کی بہن ہے, ہم پتھر مارتے رہی ہمیں معاف کر دو. ایک بی بی نے کہا کہ زینب یہ جو دو سر کونے میں رکھے ہوئے کیا ان کی ماں مر گئی ہے؟ نہیں سمجھا پایا میرا خیال. ایک بی بی نے کہا یہ جو دو سر کونے میں رکھے ہوئے ہیں کیا ان کی ماں مر گئی ہے؟ زینب رو کر کہتی ہے یہ مجھ دکھیاری کے بیٹے ہیں, ایک کون ہے ایک محمد ہے, تم انصاف کرو میں حسین کو روں یا ان کو روں. اجرکم اللہ اجرکم اللہ. مشکل یہ ہے کہ مجھے سمیٹنا پڑتا ہے, میں صحیح انداز میں پڑھ نہیں سکتا, وقت بہت تھوڑا ہوتا ہے. قافلہ آ گیا مدینہ, ہر کوئی آ کے پرسہ دے رہا ہے زین العابدین تیرا بابا مارا گیا, زین العابدین تیرا بھائی مارا گیا, زین العابدین تیرا عباس مارا گیا, زین العابدین تیرا اکبر مارا گیا, زین العابدین تیرا قاسم مارا گیا, زین العابدین تیرے اون محمد مارے گئے. ہر کوئی پرسہ دے رہا ہے. ایک دن جناب عبداللہ کہتے ہیں زین العابدین زینب سے کہو وہ بھی تو زینب کا گھر ہے, ایک مرتبہ میرے گھر بھی تو آ جائے. یہ جملہ کہنا تھا. امام زین العابدین آ کے کہتے ہیں پھپھی جناب عبداللہ آئے تھے, کہا وہ تو روز آتے, وہ کہہ رہے تھے اپنے گھر آ جائے. جملہ سنو گے, زینب نے رو کر کہا علی بیٹا کربلا کے بعد زینب کا کوئی گھر نہیں رہا, کربلا کے بعد زینب بے گھر ہو گئی, کربلا کے بعد زینب مٹیاں پہ بیٹھنے لگی, کربلا کے بعد زینب کے لیے پلنگ بھول گئے, کربلا کے بعد زینب کو قالین بھول گئے. اجرکم اللہ اجرکم اللہ. جناب زینب آ گئے, چلتی چلتی زینب مٹی پہ بیٹھ گئے. جناب عبداللہ کہتے یہ قالین میں نے تیرے لیے بچھایا. شہزادی قالین پہ بیٹھ, کہا نہیں عبداللہ اب مٹیوں پہ بیٹھنے کی عادت ہو گئی, عادت ہوتی مٹی پہ بیٹھنے کی. کہا اچھا زینب ایک بات بتا, میرے اون محمد نے وفا کی؟ ایک جملہ اور سن لیں, ایک جملہ اور سن لیں. جناب عبداللہ کہتے ہیں زینب اب تو تیری شکل بھی پہچانی نہیں جاتی, اتنی اجڑ گئی ہے تو کہ اب تیری شکل پہچانی نہیں جاتی. زینب رو کر کہتی عبداللہ جس کا اکبر مارا گیا ہو, جس کا قاسم مارا گیا ہو, اس کی شکل کوئی کیا پہچانے گا. کہا اچھا میرے اون محمد نے وفا کی؟ جناب زینب کہتی میرے عباس نے ایسے حملہ کیا, میرے حسین نے ایسے حملہ کیا. آپ جو ماتم کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے جملہ کہتا ہوں, میرے عباس نے ایسے حملہ کیا, میرے حسین نے ایسے حملہ کیا, میرے اکبر نے ایسے حملہ کیا. اب عبداللہ جلدی میں ہے کہ کہیں میرے بیٹے کا ذکر آئے. زینب میں اون محمد کا پوچھ رہا ہوں. یہ جملہ کہنا تھا کہ ایک دم زینب کا ہاتھ بلند ہو گیا, میرے اون نے ایسے حملہ کیا, میرے محمد نے ایسے حملہ کیا. یہ ہاتھ بلند ہونا تھا کہ آستین الٹ گئے. جناب عبداللہ نے رسیوں کے نشان دیکھے, رسیوں کے نشان دیکھ کر عبداللہ کہتے ہیں زینب رسیوں پہ نشان یہ کیسے ہے؟ زینب نے جلدی سے ہاتھ چھپائے, پکار کر کہتی عبداللہ میری چادر چھن گئی, میرے ہاتھ بند گئے, بے پلان اونٹوں پہ شام تک گئی. عبداللہ میں شرابی سے بات کرتی رہی,